आप देख रहे हैं डीडी कशिर, एहसास कश्मीर का। Education is not about having degrees, it's about having a good character. सोपर के लोग बहुत सेंसिटिव हैं, बस इन्हें यह है कि यहाँ अमन और शांति हो। We are having bundle of degrees and having nothing to do. So that हम करें क्या? हम हमेशा ये सोच लेते हैं कि हम लिटरेट हो गए तो हम एजुकेटेड हो गए। नो, दैट्स नॉट द इशू। आदाब नाजरीन, खैर मकदम में आप सभी का हमारे प्रोग्राम रूबरू में। मैं हूं प्रोग्राम की होस्ट फिजा नजीर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, हमारे प्रोग्राम का मुद्दा और मकसद लोगों की बातें सुनना और उन्हें आला हुक्काम तक पहुंचाना है। नाज़रीन, आपको बता दूं कि कश्मीर की ऐसी कोई जगह नहीं होगी जहां पे हमारी टीम ने दौरा नहीं किया होगा, चाहे बात नॉर्थ कश्मीर की हो, साउथ कश्मीर की हो या सेंट्रल कश्मीर की हो, या चाहे बात बॉर्डर एरियाज की बात हो। हमारे प्रोग्राम का मकसद जगह जगह जाना, लोगों की बातें सुनना और उन्हें आला हुक्काम तक पहुंचाना है। इसी हवाले से आज हमारी टीम ने दौरा किया है सोपोर इलाके का। तो आइए बढ़ाते अपने प्रोग्राम को आगे और करते हैं सोपोर के लोगों से बात। सोपर के लोग बहुत सेंसिटिव हैं, बस इन्हें यह है कि यहाँ अमन और शांति हो। जो जिंदगी की असल हकीकत जो है, जो आप समझ सकते हैं, वो सिर्फ तालीम के जरिए से आप समझ सकते हैं। Education is not about having degrees, it's about having a good character. We are having bundle of degrees and having nothing to do. So that हम करें क्या? हम हमेशा ये सोच लेते हैं कि हम लिटरेट हो गए तो हम एजुकेटेड हो गए। नो, दैट्स नॉट द इशू। जो बच्चा 12th स्टैंडर्ड में या 10th स्टैंडर्ड में वो सीखे, वो आजकल का बच्चा 5th स्टैंडर्ड में और 6th स्टैंडर्ड में सीख रहा है। ये यहाँ की मतलब इम्प्रूवमेंट है एजुकेशन में। Talking about education in general, I believe seeking education wholly and solely depends on the student. हम फॉरवर्ड जा रहे हैं, बट हमारी वो एजुकेशन, वो नॉलेज जो हमें मिल रही है, वो फॉरवर्ड नहीं जा रही। दैट इज स्टिल वाटर की तरह एक ही जगह पर रुकी हुई है। कि जिस तरह लोहा लोहे को काटता है, नजरिया को काटता है, और जिसके पास मजबूत नजरिया हो तो वो कमजोर नजरिया को खा ही जाता है। लोगों का काम है कि आइडेंटिफाई प्रॉब्लम्स, एंड गवर्नमेंट का काम है टू गिव आउट द सॉल्यूशंस। रोड कनेक्टिविटी की हम बात कर रहे हैं तो अगर देखा जाए, जितनी ज्यादा अच्छी रोड कनेक्टिविटी होगी उतना ही ज्यादा फायदा हमारी इकोनॉमी के लिए होगा, उतनी ही ज्यादा टूरिस्ट हमारे यहाँ आगे। क्योंकि अगर हमारी रोड कनेक्टिविटी अच्छी नहीं होगी तो बाहर के लोग भी जो वो ज्यादा प्रेफर नहीं करते यहाँ पे आना। तो इसी तरह जैसे हमने बात की थी एजुकेशन सेक्टर की, तो अगर हमारी रोड कनेक्टिविटी अच्छी होगी तभी यहाँ पे हमारे NITs, IITs, IIMs खुलेंगे। तो जानने की कोशिश करूंगी यहाँ के लोगों से कि क्या इनको लगता है कि अगर हमारी रोड कनेक्टिविटी और बेहतर हो जाएगी तो यहाँ पे और ज्यादा इंस्टीट्यूट्स खुलेंगे। जो रोड सा बनाते हैं, जो आप कंस्ट्रक्शन करते हैं, क्या उससे फायदा मिलेगा? फायदा तो मिलेगा, लेकिन असल चीज जो है, फिर आप देखेंगे कि एक्सीडेंट हो जाए, बाकी चीज उसकी जो बेसिक वजह है, जो इसकी मेन वजह है, अभी तक शायद आपकी नजर उस पर नहीं गई हो। मेरे ख्याल में जो प्राइवेट जो ट्रैफिक है वो ज्यादा हुआ है। हर एक घर में एक एक गाड़ी है, और हर एक अगर जो जिनके पास वो ताकत है, जिनके पास वो पैसा है, हर एक ने अपनी तरफ से एक इंडिविजुअल कोई 2 व्हीलर या 3 व्हीलर रखा हुआ है। और जब एक घर से तीन चीजें निकलेगी, साइकिल निकलेगा, स्कूटी निकलेगी, बाइक निकलेगी या बाकी कार निकलेगी, वो जाएंगी कहाँ? वो तो एक ही रोड पे चलेगी ना। और ज्यादा से ज्यादा बेहतर ये रहेगा कि अगर कोई बस चलती है, बस में 50-60 आदमी सफर कर सकते हो, आप उसी को प्रेफर करें। अपनी गाड़ी आप 1 किलोमीटर के लिए क्यों ले जाते हो? और बाकी जो करना है वो गवर्नमेंट को करना है कि जहां पर जरूरत है पुल बनाने की, जहां पर जरूरत है आपको लाइट्स इंस्टॉल करने की, वो आप करें, ताकि लोगों और ज्यादा से ज्यादा प्रोग्राम्स भी करने की जरूरत है कि उन लाइट्स का क्या फायदा और क्रॉसिंग किस तरह से करनी चाहिए। और इस पर भी एक लेक्चर रहना चाहिए स्कूल्स में भी छोटे छोटे बच्चों को, क्योंकि यही फिर बड़े बन जाते हैं और ये पिलर हो जाते हैं नेशन के। उनको ये
तालीम देने की ज़रूरत है कि आपको रोड किस तरह से पार करने हैं, कहाँ आप आसानी के साथ रोड पास कर सकते, क्योंकि वो जो मार्किंग लगाए रखी जाए, लकीरें खींची रहती है, वो जो सफ़ेद लकीरें होती है रोड्स पे, एक जगह का मतलब होता है कि आप ओवरटेक कर सकते हैं, आप तेज़ नहीं चल सकते, वो नॉलेज भी होनी चाहिए। दरअसल हम नॉलेज को लेकर कर रहे हैं और साथ ही साथ गवर्नमेंट भी वो इग्नोर करती है जो चीज़ें यहाँ पर बेसिक होती है, जिनसे इंसानी जाने जो है उनका ज़िया रोका जा सकता है। जो आप यहाँ पे बात कर रहे हैं रोड कनेक्टिविटी के बारे में, वो तो बहरहाल ठीक है, लेकिन मेन इशू जो है कश्मीर का वो है यहाँ पे हादसे हो रहे हैं, यहाँ पे हादसे हो रहे हैं, यहाँ पे जाने जा रही है। रिसेंटली वहाँ पे टैंकपोरा बाईपास में हादसा हुआ, एक्सीडेंट। फिर ट्रैफिक रूल्स इस्तेमाल करने के लिए ट्रैफिक पुलिस ने इकदाम उठाए, मगर उसके बावजूद जब कुछ टाइम हो जाएगा फिर भी ट्रैफिक जो पुलिस है वो साइलेंट हो जाती है। उसके वजूहात क्या रहते हैं? क्यों नहीं है यहाँ की गवर्नमेंट स्ट्रिक्ट इन एक्शंस के बारे में? और हम बात करेंगे यहाँ पर हमारा स्कूल है सेंटोरम इंस्टीट्यूट, इसके बाहर कोई भी यहाँ पे जेब्रा क्रॉसिंग नहीं लगा के, ना यहाँ पे कोई बोर्ड है स्कूल अहेड का, ना यहाँ पे ट्रैफिक सिग्नल्स है, कुछ भी नहीं है। नॉर्थ ज्यादा ही लैग कर रहा है ट्रैफिक रूल्स के बारे में। इवन यहाँ पे हमारे स्कूल में बहुत ज्यादा यहाँ पे ये प्रोग्राम्स होते हैं, मगर कोई फायदा नहीं होता है हमारे नॉर्थ को। कि एक्चुअली एक एक ही घर से 4-4 गाड़ियाँ निकलती हैं, उनको भी हमें सही तरीके से इस्तेमाल करना है ताकि एक्सीडेंट ज़्यादा ना हो जाए और ट्रैफिक जाम ना हो जाए। लेकिन यहाँ एक बात मैं ऐड करना चाहूँगा, जो यहाँ से रोड है, यहाँ बाईपास से, बाईपास जो है बहुत वाइड नहीं है, वो उसको हम हाईवे नहीं कहेंगे। उससे जो है ना मुंडी का जो बल्क रूट है ना वहाँ, तो वहाँ ट्रांसपोर्टेशन ज़्यादा है, उससे जो है ना ट्रैफिक जैम ज़्यादा होता है। तो हमें चाहिए कि हम जो रोड कनेक्टिविटी करें उसका हमें खास ख्याल रखना चाहिए कि लिंक रोड उसको ज़्यादा बनाना है, उससे जो है ना छोटी गाड़ियां वहां से चल सकती है और बड़ी गाड़ियां उस हाईवे पे आ सकती है। उससे जो है ना मुझे लग रहा है कुछ न कुछ इक़दामात हो जाएंगे, इससे कम हो सकता है दबाव इस हाईवे पे। तो अब मेरी यही गुजारिश है आला हुकाम से, जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, कि इन रोड्स पे जल्दी से जल्दी काम हो जाए ताकि सहूलियत मुहैया हो जाए लोगों के लिए। तो इतना काफ़ी है। एक्सीडेंट्स हो रहे, बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट्स हो रहे हर एक जगह पे। मैं ये चीज़ बताना चाहूँगा इन एक्सीडेंट्स को रोकने के लिए कि गवर्नमेंट को चाहिए कि एक स्ट्रिक्ट लॉज जो है वो इम्प्लीमेंट होनी चाहिए, सो दैट हम इन एक्सीडेंट्स को रोक सके। और लोगों में भी एक मॉरल कॉन्शियस होनी चाहिए, ताकि हम सारे लोग ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करें, सो दैट इन फ्यूचर हम इन एक्सीडेंट्स को रोक पाए। थैंक यू। जैसे कि मैम ने भी अभी बताया कि एम्स का यहाँ आना, IIMs का यहाँ आना, IITs का यहाँ आना, ये तभी मुमकिन है जब रोड की कनेक्टिविटी अच्छी हो। और जैसे कि नेशनल हाईवेज पे काम हो रहा है, वी अप्रिशिएट इट। और इसी की वजह से ही बाहर के जो टूरिस्ट्स हैं, या आप कह सकते हो कश्मीर में टूरिज्म को फ़रोग मिलेगा इसी की, जब आपके रोड्स ठीक ठाक हों। और एम्स, ये बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस तभी मुमकिन है जब आपके रोड कनेक्टिविटी ठीक ठाक हो। तो रोड कनेक्टिविटी ठीक होने के साथ साथ यहाँ कुछ स्ट्रिक्ट ट्रैफिक रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जाएं ताकि जो रोज़मर्रा होने वाले एक्सीडेंट्स हैं ये ना हो। और स्पेशली जैसे हम सोपोर की बात कर रहे हैं, हमारे इंस्टीट्यूट के बाहर भी कभी कभी ऐसे हादसे मिलते हैं। तो आला हुक्काम से यही दरख्वास्त है कि स्ट्रिक्ट ट्रैफिक रूल्स बनाए जाएं ताकि रोजमर्रा होने वाले एक्सीडेंट से यहाँ के लोग जो हैं वो बच सके। आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो ये प्रोग्राम यहाँ कंडक्ट हुआ है सेंटोरियम इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन में, यहाँ बहुत सारे मसाइल पे कन्वर्सेशन हुई। और मैं चाहूँगा कि अब एक तो एजुकेशन पे और फिर नेशनल हाईवे कनेक्टिविटी पे, अब मैं चाहूँगा कि जितने भी यहाँ हैं और इस आपकी चैनल की वसातत से मैं हर एक को ये चंद बातें अर्ज करना चाहूँगा ताकि आज की जो ये कन्वर्सेशन ये कामयाब रह सके। हर कौम, हर नेशन जो होता है उसमें 3 जो फैक्टर्स होते हैं उनकी तरफ खास तवज्जो देनी पड़ती है, तभी तो हर एक मसला हल होता है। जैसे कि हम सभी जानते हैं एक इक्विलेटरल ट्रायंगल जो होते हैं उसके जो 3 एंगल्स होते हैं वो 60 डिग्री के होते हैं। इसी तरह हर कौम जो है उसमें 3 एंगल जो है वो बराबर होने चाहिए। जब वो 3 एंगल्स बराबर होंगे तभी हर मसला हल होगा।
पहला जो एंगल होता है वो होती है रूलिंग पार्टी और दूसरी किस जो स्कॉलर्स होते हैं, इंटेलेक्चुअल्स होते हैं हर कम्युनिटी में, ये दूसरा एंगल हुआ। और ये जाहिर सी बात है जब इक्विलेटरल ट्रायंगल के दो जाविये बराबर होते हैं तो तीसरा जाविया खुद ब खुद बराबर होता है, और तीसरा जाविया जो है वो आम पब्लिक होती है हर कौम में। हमें चाहिए जो हमारी रूलिंग पार्टी है उन्होंने जितने भी प्रोग्राम्स, जितने भी प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं, हमें फर्ज बनता है जो हमारे स्कॉलर्स हैं, जो हमारे इंटेलेक्चुअल्स हैं, वो आम जनता तक अवेयर करें उनको कि कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया है गवर्नमेंट ने, उनके बेनिफिट्स क्या है, मेरिट्स क्या है, डिमेरिट्स क्या है। तो इसी तरह से हमारे तमाम मसले हल होंगे। ये इसका सम अप था जो हमने आज यहाँ प्रोग्राम कनेक्ट किया। इस वक्त हम अगर बात करें तो आप इस वक्त ये जो प्रोग्राम चल रहा है वो सोपोर में चल रहा है। सोपोर को अगर आप देखोगे तो इसको एप्पल टाउन भी कहा जाता है। एशिया की सबसे लार्जेस्ट फ्रूट मंडी जो सोपोर में है। अगर हम बात करें जो नेशनल हाईवे बना है वो इसी बुनियाद पर बना है कि संग्रामा में ट्रैफिक जाम होता था। इतना ट्रैफिक जाम हो जाता था कि 4 घंटे 5 घंटे तक ट्रैफिक जाम हो जाता था। लेकिन जैसे ही वो बना तो ज़रूरत इस बात की है कि जो नेशनल हाईवे वो तब कामयाब होगा जब कि संग्रामा से बाईपास और बाईपास से फ्रूट मंडी और कुपवारा को भी वाइडनिंग की जाए और ये भी प्रोजेक्ट में रखा जाए। इस पर भी काम जल्दी हम नितिन गडकरी जी से गुजारिश करते हैं आपकी वसादत से कि इसको भी मद्देनजर रखकर जो आपने प्रोजेक्ट बनाया है वो तभी कामयाब होगा जब आप संग्रामा से बाईपास जो हमारा सोपोर में वहाँ पर भी काम लगाए। हमें उम्मीद है नितिन गडकरी जी से कि वो जल्द इस पर भी काम स्टार्ट करेंगे और हम शुक्रगुजार हैं आपके भी, आपने हमारे मसले मसाइल को यहाँ पर सुना और आला हुकाम तक हमें उम्मीद है कि आप भी इनको आला हुकाम तक पहुँचाएंगे। और हम आपकी वसादत से हुकूमत से गुजारिश करते हैं कि जो संग्रामा से कुपवारा उस पर जल्द से जल्द काम होना चाहिए, क्योंकि जो ट्रैफिक जाम सबसे ज़्यादा होता है वो फ्रूट मंडी सोपोर से जाता है। और फिर वो ट्रैफिक जाम आप देखोगे हर रोज़ शाम को ट्रैफिक जाम होता है सोपोर में। और हम गुजारिश करते हैं इस वक्त हुकूमत से कि वो उस पर भी ध्यान दे कि फिर जो इस वक्त नेशनल हाईवे बन रहा है फिर उस पर भी इम्पैक्ट पड़ सकता है कि अगर सोपोर में फिर जाम हो जाए। जैसा कि हम सभी इस वक्त जो टॉपिक चल रहा है नेशनल हाईवेज के हवाले से, और ये जाहिर सी बात है इसका जो नाम है नेशनल हाईवे और जो कैपिटल है हमारी न्यू दिल्ली हमारे मुल्क की, उसके साथ हमारी कनेक्टिविटी हो रही है। ये बहुत अच्छी बात है कि जब हम किसी मुल्क की कैपिटल के साथ वाबस्ता होते हैं तो जाहिर सी बात है लोगों का आना जाना रहता है। जो इंटेलेक्चुअल्स होते हैं वो ज़्यादा, और जो एडमिनिस्ट्रेशन होती है सेंट्रल गवर्नमेंट के, वो तो कैपिटल में ही रहते हैं, उनका आना जाना उसमें बहुत सहूलियत आ गई। अब चूँकि हर बात जो होती है, हर काम जो उसके मेरिट्स भी होते हैं और डिमेरिट्स भी, हम अक्सर इसके मेरिट्स पे बात करें कि भाई नेशनल हाईवे से हमारी कनेक्टिविटी बढ़ गई, अब बेरोज़गारी जो है वो भी बहुत हद तक कम होगी। लेकिन इसके बहुत सारे डिमेरिट्स भी हैं। डिमेरिट्स यह है कि सबसे बड़ी बात की जो स्पीड है, हर एक ड्राइवर जो है जो ट्रांसपोर्ट से उसकी स्पीड बढ़ जाते हैं। लेकिन यह एक जाहिर सी बात है कि मालिक कायनात जो है वो हर चीज़ को उसने एक इत्तेदाल बख्शा है। एक इत्तेदाल के लिहाज से उस पर भी गवर्नमेंट को चाहे कि वो उस पे खास नज़र रखे ताकि जो एक्सीडेंट्स है उस पर भी कंट्रोल किया जाए। दूसरी बात यह कि स्पीड ब्रेकर्स लगाए जाएं और मज़ीद जो नेशनल हाईवेज हैं उन पे जो फ्लाई ओवर्स हैं, फ्लाई ओवर्स के ऊपर भी बहुत सारी और भी जो कनेक्टिविटी है वो भी फ्लाई ओवर्स के थ्रू किए जाएं। मिसाल के तौर पर इस वक्त संग्रामा जो फ्लाई ओवर है ये सिर्फ श्रीनगर से बारामूला की तरफ अप्रोच करता है। अब यहाँ जब हम नीचे देखते हैं जो सोपोर की तरफ जाते हैं ट्रांसपोर्ट, तो उस वहाँ जाहिर सी बात है बहुत सैचुरेशन होती है, वहाँ ट्रैफिक जाम रहता है। और दूसरी तरफ जो मंडी में वहाँ तो ज़्यादा तो ये जो फ्रूट मंडी है वहाँ बहुत सारी ट्रांसपोर्टेशन की गैदरिंग रहती है, वहाँ जाम रहता है। और उससे क्या इम्पैक्ट पड़ता है, जो हमारी एजुकेशन सेक्टर है, हमारे बच्चे जो हैं जो टाइम पे उनको पहुँचना चाहिए था स्कूल में लेकिन वो नहीं पहुँच पा रहे हैं, वो तकरीबन 1 घंटे 1.5 घंटे फंस जाते उसमें। तो लिहाजा गवर्नमेंट को चाहिए कि वो इन नेशनल हाईवेज़ को और जो फैसिलिटीज़ हैं उनको प्रोवाइड करें और जो लिंक रोड्स हैं उनको भी कनेक्ट करें। और बस इस हवाले से जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो हमारे मज़ीद सवालात होंगे हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स के पास जाके वो फॉरवर्ड करें। थैंक यू।
جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جو نیشنل ہائی ویز جو ہے ان پر زیادہ سے زیادہ ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں. ان کو روکنے کے لیے ہمیں ٹریفک لائٹس جو ہے ان کو انسٹال کرنا چاہیے یا کچھ ایسے اقدام جو اٹھانے چاہیے جس سے جو ایکسیڈنٹس ہے یا ٹریفک جام ہے وہ روکا جائے. اگر ہم وائڈننگ کی بات کریں گے کہ نیشنل ہائیویز پہ وائڈننگ ہو رہی ہے لیکن لنک روڈز جو ہے وہ وائڈن نہیں ہو رہے ہیں, ان پر ان کو بھی ہمیں وائڈ کرنا چاہیے تاکہ جو ایکسیڈنٹس جو ہے ان کو ہم روک سکیں. جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ جب فارنز کا جب ہم دیکھیں گے وہاں پہ جو رولز اقدام کیے جاتے ہیں فار دا ڈرائیونگ اور جو چلنے والے ہیں ان کے لیے بھی رولز ہوتے ہیں, لیکن یہاں پہ ہم مطلب ڈیلی ہم آتے جاتے ہیں لیکن یہاں پہ ایسے رولز ہے ہی نہیں. بس ایسے ہی اگر کہیں پہ ایکسیڈنٹ ہوا اس کو پکڑا جاتا ہے لیکن ان کے لیے کوئی رولز ہے ہی نہیں. رولز ایسے ہونے چاہیے, ایسے بننے چاہیے تاکہ سب کو ڈر لگا رہے. ایسا ہوتا جب میں سنگراما سے جاتی ہوں وہاں پہ ہمیں سیدھے نکلنا ہے, کوئی ایسے کٹ مطلب جو وہاں پہ فلائی اوور بن رہا ہے تم کرا شارٹ کٹ سے کیا ہوتا ہے ان کے لیے اسٹرکٹ رولز ہونے چاہیے. جو یہ شارٹ کٹ لگاتے ہیں ایسے ہی نکل جاتے ہیں, جب ان کے لیے رولز بن جائیں گے وہ کبھی ایسا نہیں کریں گے. جب ان کو فائن دینا پڑے گا, فارن میں ایسا نہیں ہوتا, ان کے لیے روڈز ہوتے ہیں, آنے جانے کا راستہ بالکل الگ ہوتا ہے. یہاں پہ کیا ہوتا ہے میٹاڈار آگے سے ہوگا, یہاں سے سومو کٹ لگائے گا, یہاں سے نکل جائے گا. ان کے لیے زبردست رولز بننے چاہیے, اس سے جو یہ ایکسیڈنٹس وغیرہ یہ رک سکتے ہیں. اور لائٹس وغیرہ اور پیڈسٹرین پیدل چلنے والوں کے لیے الگ سے یہ جو راستہ ہے وہ بننا چاہیے. جی ابھی بھائی صاحب بول رہے تھے کہ فلائی اوور سنگراما میں بن رہا ہے, بہت دقتیں آ رہی ہیں, بہت پرابلم ہو رہی ہے. مگر دیکھو جب کام چل رہا ہوتا ہے, اسٹارٹ ہوتا ہے, تب انسان کو لگتا ہے کہ تھوڑا دقتیں آ رہی ہے, پریشانی آ رہی ہے, بٹ جب کمپلیٹ ہوتا ہے یہ تب آسانی ملتی ہے. کیونکہ دیکھو جیسے کہ بولتے ہیں طوفان آنے سے پہلے شانت ہوتا ہے, جیسے کہ سنگراما کا فلائی اوور ایک دم کمپلیٹ ہو جائے گا تب لوگوں کو لگے گا کہ یہ کتنا فائدہ مند چیز ہے. تب کیسے مطلب نہ جام ہو جائے گا وہاں پہ, نہ کوئی پرابلم ہوگی وہاں پہ. اور دوسری بات ہے جو ہائی وے یہ نیشنل ہائی وے بن رہا ہے سری نگر سے اوڈی, یہ بنے گا انشاءاللہ. اس کے بعد انشاءاللہ ان کو کپواڑہ بھی نکالنا ہے کیونکہ وہ بھی گورنمنٹ پلان میں رکھا ہے پورا. تو انشاءاللہ تعالی رحمان ہو جائے گا, کیونکہ ایک ہی ساتھ میں سب ہوگا نہیں. ابھی دھیرے دھیرے ان 5 سالوں میں دیکھو کتنا ڈیولپمنٹ ہو رہا ہے, بہت اچھا ڈیولپمنٹ ہو رہا ہے 5 سالوں میں, اور آگے بھی ہو جائے گا انشاءاللہ. ہمیں امید ہے انشاءاللہ آگے بھی گورنمنٹ ڈیولپ کرے گی یہاں پہ. تو نیشنل ہائی وے کے ملنے کے بعد کیا ایجوکیشن سیکٹر کو کچھ بوسٹ ملا ہے, کیونکہ اب کافی آسانی ہوتی ہوگی بچوں کو اپنے انسٹیٹیوٹس ریچ کرنے میں, تو نیشنل ہائی وے سے سکولز یا ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس پہ کتنا پازیٹیو امپیکٹ پڑا ہے؟ دیکھیے کسی بھی کنٹری کی اگر آپ دیکھیں گے جو اکانومی ہوتی ہے, جو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے, وہ اسی روڈز پہ ڈیپینڈ رہتی ہے. اگر آپ کے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ جو ایک سب سے بڑا جو آمد کے لیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہماری یہاں پر میں انٹرپٹ کرنا چاہوں گا, یہ ڈی ڈی کشیر کے نام سے آپ چینل چلاتے ہو, کشمیر میں اگر ہم بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. یہ سون ملک ہندوستان, یمن منز یس تہ ونکس اگر تھی وچھو خاص کشمیر اگر کت کرو, ملکن کر یہ بات یہ کت تسلیم کہ یہ روڈن سخت ضرورت. تو کشیر مز اگر وچھو روڈ آئی بڑھان, اس نیشنل ہائی وے یتھ نیشنل ہائی وے 1 تھی ونان بوڑ بار روڈ, مگر اگر یم روڈ بنے کیا یمو روڈو ستی گژھا کشیر ہنز قسمت تبدیل؟ نہ بالکل نہ کہین, بلکہ کی باقی تہ چیز یمن پہ غور کرنے ضرورت, خاص طور ایل جی انتظامیہ ین پہ یو ٹی بنے, ین پہ مرکزی گورنمنٹن کشیر کو زیادہ توجہ دیت, تن پہ لکن امید بڑھام, مگر یہ امید ون تہ لڑکتھی. کیا یم یمو پروگرام یمو دعوا کرمت تم گھنا پور, کیا یا گژھِ دونگ بازی ثابت؟ مگر روڈن ہند یوتھ تعلق بنا روڈ اصل کام کر گورنمنٹن, کشمیر گورنمنٹن مرکز ست رلت, تو اس یہ بارہمولہ پہ برابر سری نگر تہ اس روڈس وائڈنگ گئی, امہ سۭتۍ مِلیو لوکن فائدہ واریاہ جام. اس نزدیکی علاقہ سنگرام اگر وچھو, حالانکہ یہ نیشنل ہائی وے 34, مگر ات پہ کوتاہ خطرناک ٹریفک جام, کۭژاہ زندگی گئی ضائع یِمن روڈن پہ.
مگر یم روڈ بن ستی گژھِ نہٕ انسان سٕنٛز زندگی بہتر کینٛہہ بلکہ یم روڈ پہ پکان چھِ لُکھ تمن تہِ چھِ تھوڑا بہت کوشش روزنٕچ ضرورت. ہمیشہ ٲسۍ یہ خبر بوزان ژیٖرۍ اخبارس یا سوشل میڈیاہس ایکسیڈنٹ گوٚو 5 نفر گٔے تٔتی لُکمے اجل 2 گٔے زخمی 8 موٗدۍ اکے گرٕکۍ 10-30 نفر چھِ مران فُل فیملی کُنہِ ساتہٕ ایکسکرشن گژھان تٔتی لُکمے اجل یہِ کیٛازِ گژھان تِکیٛازِ اَسہِ چھُنہٕ روڈن پٮ۪ٹھ تگان پکُن کِہیٖنۍ تہٕ اگر اَسہِ اصل روڈ چھِ کران گورمنٹ میسر اَسہِ پزِ انسٲنیت تقاضن پٮ۪ٹھ پوٗرٕ اترُن تہٕ تِمن روڈن پٮ۪ٹھ تِتھے پٲٹھۍ پنُن سفر جٲری تھاوُن. جو آپ نے بولا کہ ایجوکیشن کا ایجوکیشن تو پیچھے ہے کیونکہ یہاں کالج اپ گریڈ نہیں ہو رہے ہیں, کالجوں میں پورا کام نہیں ہو رہا ہے. ایجوکیشن کا معاملہ تو وہی ہے, ایجوکیشن جیسے تھا ویسے ہی آج بھی ہے. کیونکہ ہم کتنا بتائیں کتنا یاد رکھیں کہ اس میں کہ پورا دن ہونا چاہیے, کیسے بولیں گے ہم اس معاملے میں. ایجوکیشن تو ہر وقت پیچھے ہی پیچھے رہ گیا کیونکہ اس کا بڑھاوا نہیں دے رہا ہے. جس طرح ہر سیکٹر میں فنڈس آ رہا ہے, چاہے یہ NHPCC والوں کو آ رہا ہے وہ تو سینٹر ڈائریکٹ کر رہا ہے, جو اسٹیٹ کا ہوتا ہے اسٹیٹ کا تو علیحدہ ہو رہا ہے. لیکن آج جو سرکار بنی ہے ان کو بھی اسٹیٹ سے ہی ان کو بھی دیکھنا پڑے گا, اس پہ نظر ان کو رکھنی ہے. جو گاؤں کا مکھیا ہوتا ہے چاہے سرپنچ ہو یا مکھیا ہو یا کوئی, اس کو تو زیادہ اپروچ اوپر تک نہیں ہو رہا ہے. لوگ اسی لیے سرکار چن رہے ہیں آگے جانے کے لیے, آگے چلنے کے لیے, تاکہ ان کا مسئلوں کا ازالہ ہو جائے. اگر کوئی خامی ہے ہمیں ادھر یہ خامی پوری ہونی چاہیے, ہمیں دائیں بائیں پریشانی نہیں ہونی چاہیے. یہاں جو گلیاں آج دیکھو سوپور سے آپ جاؤ سنگراما سے سوپور دیکھو کتنا روڈ, بیچ میں انہوں نے ایک ڈرین لین چڑھانی تھی لیکن وہ نہیں چڑھی, آج تک پورا سنگراما تک نہیں گئی ہے. انہوں نے خالی یہاں 2 کلومیٹر وہ چڑھائی, 2 کلومیٹر سے آج پورا سال ہو گیا انہوں نے آج کل لیکن کام اس پہ نہیں لگ رہا. ان میں بھی خامی ہے, افسروں میں بھی جو بڑے بڑے بیوروکریٹ ان میں بھی خامی ہے. یہاں تو کام ٹھیک ٹھاک واقعی چل رہا تھا, واقعی وسلم. نیشنل ہائی وے جو ہے اس سمے اس پہ جو کام چل رہا ہے وہ بہت اچھا چل رہا ہے. اس سے جو نارتھ کو بہت فائدہ ملے گا, کیونکہ اب بات نیشنل ہائی وے کی جو ہے, مگر ہم چاہتے ہیں کہ جو کام نیشنل ہائی وے پہ ہو رہا ہے وہ ہر ایک سائڈ میں ہونا چاہیے. کیونکہ نیشنل ہائی وے جو جا رہا ہے وہ تو سیدھے بارہمولہ اوڑی کی طرف جائے گا. ہم چاہتے ہیں کہ وہ کام کپواڑہ کے لیے بھی ہو, سوپور سے جو راستہ جاتا ہے کپواڑہ کے لیے, ہندوارہ کپواڑہ کے لیے, وہ کام اس کے لیے بھی ہو, کیونکہ ڈیولپمنٹ اس میں بھی ہونی چاہیے تاکہ باقی جو علاقے ہیں وہ اس میں سفر نہ کریں. مجھے لگتا ہے آج جو گورنمنٹ نیشنل ہائی ویز پہ کام کر رہی ہے وہ بہت ہی اچھا کام ہو رہا ہے. تو جتنا میں نے بھی دیکھا ہے ہر جگہ پہ وائڈننگ ہو رہی ہے, نیشنل ہائی ویز جو ہے ان کو وائڈن کیا جا رہا ہے, جس سے کافی زیادہ لوگوں کو راحت مل رہی ہے اور امپلائمنٹ میں بھی کافی زیادہ اسے بینیفٹ مل رہا ہے. بٹ میں یہ چیز بھی سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اور پروجیکٹس آئے نیشنل ہائی ویز پہ, اور ساتھ ساتھ میں لنک جو روڈز ہے ان کی کنیکٹیوٹی بھی وہ اچھے سے ہونی چاہیے, سو دیٹ لوگوں کو ایک تو فائدہ ملے گا کنیکٹیوٹی کے حساب سے, اور امپلائمنٹ جو ہے وہ بھی جنریٹ ہو جائے گا. ساؤتھ کشمیر میں جو نیشنل ہائی وے وہ کافی پہلے بن چکا ہے, کیا وجہ رہی ہے کہ نارتھ کشمیر میں کافی وقت لگ گیا اس نیشنل ہائی وے کو بننے میں؟ کیوں نارتھ کشمیر کو جو ہے اس کو پریورٹی میں نہیں رکھا گیا تھا ہماری گورنمنٹ نے؟ شکر گزار ہے جناب نتن گڈکری جو اس وقت آنریبل روڈ منسٹر ہیں, جس نے بہت اچھا کام کیا ہے پورے ہندوستان میں. اگر آپ دیکھو گے پورے ہندوستان میں نتن گڈکری جی نے ایک ایسا انقلاب لایا روڈ کنیکٹیوٹی کے حوالے سے, جو ایک بے مثال 70 سال میں ایک ریولوشن کریٹ کیا ہے نتن گڈکری جی نے. ہم ان کا بھی شکر گزار ہے. جو ہمارے DDC کونسل بارہمولہ ہے اس نے اس میں ایک بہت پہل کی, جو سری نگر سے توڑی تک کنیکٹیوٹی کے حوالے سے ایک بہت بڑا مسئلہ تھا. ہمارے جو سنگراما میں ہے اس وقت فلائی اوور کا کام چل رہا ہے. سوپور کی سب سے لارجسٹ منڈی جو ایشیا کی لارجسٹ فروٹ منڈی سوپور ہے وہ اسی سے کنیکٹ ہوتی تھی, پھر ٹریفک جام ہو جاتا تھا. پچھلے 70 سال سے ہمیں نیگلیکٹ کیا گیا ہے. یہ وہ پروجیکٹ تھا جس کو کوئی بھی حل نہیں کرتا تھا, مگر جو ہماری کونسل تھی اس میں اس نے بہت اچھی پہل کی
اور وہ کام کر کے دکھایا جو کسی نے نہیں کر کے دکھایا. ہم مودی گورنمنٹ کے شکر گزار ہیں جن لوگوں نے جس نے ہمیں یہ پروجیکٹ دیا نارتھ کشمیر کو. اس سے بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے جو ہماری کنیکٹیویٹی ہے ایشیا کی سب سے لارجسٹ فروٹ منڈی کی. ہم شکر گزار ہیں. ہمیں امید ہے جو اس وقت سنگراما سے کپوارہ جو نیشنل ہائی وے اس پر بھی جلد انشاءاللہ ہمیں کام چاہیے. ہم روڈ کے کنیکٹیویٹی کے حوالے سے شکر گزار ہے جناب نتن گڈکری جی نے اس میں بہت اچھی پہل کی. ہم شکر گزار ہیں. جی ہم اس بات سے ڈینائی نہیں کر رہے ہیں. روڈز بن رہے ہیں, نیشنل ہائی ویز, بہت اچھا کام ہو رہا ہے, ہمیں فائدہ بھی مل رہا ہے. لیکن صرف کیا روڈز ہی بنانے سے فائدہ ہے؟ ٹریفک کسی جگہ پہ تو ٹریفک جام میں کوئی فرق نہیں ہے. وہاں تو ویسا ہی ہے جیسے منڈی روڈ سے جاتے ہیں, ایٹ لیسٹ 1 گھنٹہ تو پھنستے ہی ہیں ہم ادھر. کوئی رول فالو نہیں کر رہا ہے, ٹریفک پولیس اویلیبل نہیں ہے. وہ چیزیں بھی دیکھنی ہے نا, صرف روڈز تو نہیں دیکھنا ہے نا ہمیں. آپ نے روڈز بنائے, نہ کوئی گاڑی چلانے کا, یہ کوئی بھی آتا ہے وداؤٹ ڈرائیونگ لائسنس گاڑی چلا کے کچل دیتا ہے, وہ بھی تو دیکھنا ہے نا گورنمنٹ کو. صرف روڈز جتنے نہیں دینے ہیں نا, ہمیں اور بھی سیفٹی رولز تو چلانے ہیں نا. جیسے کسی جگہ میں نے کوئی سگنل ہی نہیں دیکھا, کسی جگہ ریڈ لائٹ نہیں ہے, کہاں رکنا ہے, کیسے پاز لینا ہے, وہ چیزیں ہمیں وہ تو مائنڈ میں ہی نہیں ہے. یہاں کے لوگوں کو جو ڈرائیو کرتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے کس جگہ سٹاپ کرنا ہے, کہاں جانا ہے, کون سا انڈیکیٹر کیا شو کرتا ہے, رائٹ جانا ہے لیفٹ جانا ہے. نہیں, ہمیں بس چلنا ہے, کوئی رکنے کا نام. بس روڈز نہیں بنانے ہیں, گورنمنٹ کو یہ بھی دیکھنا ہے اگر ہم نے روڈز بنائے ان پہ چلنے کے لیے وہ لوگ ہیں, وہ ریڈی ہے, وہ رولز فالو کر رہے ہیں. ٹریفک جیمز ابھی بھی ہو رہے ہیں, نو ڈاؤٹ بہت ساری جگہوں پہ کام ہو رہا ہے, فائدہ مل رہا ہے, ایکسیڈنٹس کم ہو رہے ہیں, مگر رکے نہیں ہیں, ہو رہے ہیں. تو میں چاہتی ہوں وہ چیزیں بھی لک ایفٹر کریں, گورنمنٹ اس چیز پہ بھی دھیان دیں. بس صرف روڈز ہی نہیں بنانے ہیں, ان پہ چلنے کے سلیقے بھی سکھانے ہیں نا. وہ گورنمنٹ ہی انیشیٹو لے گا. ہم کتنا کریں, پرائیویٹ سیکٹر سے یہ چیزیں جاتی ہیں. ہمارے بچے روڈز پہ جاتے ہیں, ٹریفک وہ رولز لے کے ایسا کرو, بٹ کتنا کریں گے؟ گورنمنٹ جب نکلے گا تبھی تو ہو جائے گا نا. تو روڈز پہ ہی نہیں باقی چیزوں پہ بھی دھیان دے. بٹ نو ڈاؤٹ ڈینائی نہیں کر رہے, بن رہے ہیں. جو لنک روڈز ہیں یا نیشنل ہائی ویز ہے یا فلائی اوورس ہے, اس سے بھی بہت چینج آیا ہے. اینڈ چینج برنگ اپرچونٹیز. چینج ہے تو اپرچونٹیز ہیں, تو ہمیں چینج لانا ہے. ناظرین, جیسا کہ ہماری ٹیم نے آج ہمارے ویورز کی ریکویسٹ پہ ان کے میلز کو دیکھ کر سوپور کا دورہ کیا تھا, اسی طرح ہماری ٹیم جو ہے اگلا دورہ آپ کے علاقے کا بھی کر سکتی ہے. بس دیے گئے سائٹ پر ہمیں رابطہ کریں. تب تک کے لیے دیجیے ہماری ٹیم کو اجازت. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں ڈی ڈی کشر, احساس کشمیر کا.